ستا د خپو خورې به ګلونو باندې ورنکما ستا زنګلونه به باغونو باندې ورنکما د مدینې منورې چرته یو شاړه کوڅه دا به د ټول جهان هارونو باندې ورنکما او ستا د مکې نه قربان ستا د مدینې نه قربان دا بپزمکو اسمانونو باندې ورنکما تو په احد مین کوي احد پتا مین کړي دو احد کاڼي با لالونو باندې ورنکما او پتاو دو شگزاری دو قربانی دولتانا استا یو بلالو بلخ کرنو باندی ورنکما محمد زمانو غم جن استا وصال پسیما داسې ښکلی غم بپا غمونو باندې ورنکما نو زه محمد زمان غم جنو د یار فرقت پسیما داسې ښکلی غم بپا غمونو باندې ورنکما سدینا لیمان رازی دا ڈاکٹر الہی جان رازی گلابات خلقو استقبال اوکے عبدالرؤف سے قدردان رازی گلابات خلقو استقبال اوکے عبدالرؤف سے قدردان رازی استاسو پکلنن رحمت وریگی او والله چې نن ډېر برکت وریږي ستاسو پکلي نن رحمت وریږي والله چې نن ډېر برکت وریږي چې زیاده ستاسو په خیال چې دا به څوک وي د نبی پاک بوارثان راضی گلابات خلقو استقبال اوکے عبدالرؤف سے قدردان راضی گلابات خلقو استقبال اوکے عبدالرؤف سے قدردان راضی نن بتا سٹول قرار کوے او دغه اعلان بخ پجار کوي رونو نن بتا سټول قرار کوي او دغه اعلان بخ پجار کوي چې رستو نشي عالمانو نه او دغه نیکی په میزان راضي گلابات خلقو استقبال اوکے عبدالرؤف سے قدردان راضی گلابات خلقو استقبال اوکے عبدالرؤف سے قدردان راضی ودا بلدیاتی چلک شنو دے او د ډیرو خلقو ډیفریشن دے ودا بلدیاتی چیلک شنو دے
او د ډیرو خلقو ډیفریشنو ده څوک به په دغه ورځ پټیږي او د جمعیت به په کاروان راځي गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी द 4 सदी नालिमान राजी वदा डॉक्टर इलाही जान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी वजरनल को सदरत यूसुफ जान वलाल दी औ कारी कामरान हुमद किसान वलाल दी ए जरनल कौंसलर त यूसुफ जान वलाल दी कारी कामरान हुमद किसान वलाल दे औ यूं त मौलाना यासर खान दी द टोलू दा किताब निशान दे औ यूं त मौलाना यासर खान दी द टोलू दा किताब निशान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी ए चियो 10 खत बांध शर्मीगू ए दाच बिया दर पदर गरजीगू ए चियो 10 खत बांध शर्मीगू दाच बिया दरा पदर गरजीगू ए दीन खदच द्वी पास कूद द्वी सरहर से कि वलाड युच मैदान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी औ कुफर बातिल सर जंगीगी वदाई जंटाल तिटोल यरीगी औ कुफर बातिल सर जंगीगी वदाई जंटाना तिटोल यरीगी ये पैसम लेके गलनासवी औ कुफर बातिल सर जंगीगी वदाई जंटाल तिटोल यरीगी कुफर बातिल सर जंगीगी दाई जंटाना तिटोल यरीगी व पैसम लेके गलनासवी कायद फजलुर रहमान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान जमीयत उलमा इस्लाम कायद जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान से नारे तकबीर जमीयत उलमा इस्लाम औ पैसम लेके गलनासवी औ कायद फजलुर रहमान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी गुलाबाद खल्को इस्तकबाल वो के अब्दुर्रऊफ से कदरदान राजी वज़म कायद सर इकरार दी ए
द इशारे बस इंतजार दे वज़मु कायदो सर करार दे द इशारे बसा इंतजार दे वो इस्लाम बात ब्या ख्वाली द मुराद लिदग बयान राजी गुलाबाद खल्को इस्तक़बाल ये वो के अब दूर से कदरदान राजी गुलाबाद खल्को इस्तक़बाल ये वो के अब दूर से कदरदान राजी द 4 सदी नालिमान राजी ए दाब डॉक्टर इलाही जान राजी गुलाबाद खल्को इस्तक़बाल ये वो के अब दूर से कदरदान राजी गुलाबाद खल्को इस्तक़बाल ये वो के अब दूर से कदरदान राजी।